बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आप साल दोम का एक अहम सबक तश्कील पाकिस्तान, इसका हिस्सा अव्वल सुन चुके थे। वहाँ से हम लेक्चर को जारी करते हैं। बात यहाँ तक पहुँची थी कि हिंदुस्तान में साइमन कमीशन को भेजा अंग्रेज़ हुक्मरानों ने, ये कहकर कि हिंदू मुसलमानों को किसी एक बात पर मुत्तफिक किया जाए। वो ऐसा न कर सका तो जाते हुए ताना दे गया कि हिंदुस्तानी तो इस काबिल ही नहीं है कि अपने लिए एक मुश्तरका कानून बना सकें। उस ताने के जवाब में नेहरू ने नेहरू रिपोर्ट पेश की और जाहिर किया कि ये हिंदू मुसलमानों की मुत्तफिक का रिपोर्ट है, हालांकि ऐसा नहीं था। ये रिपोर्ट सिर्फ हिंदुओं के जज्बात की तर्जमानी करती थी, मुसलमानों के खिलाफ थी। लिहाजा इस नेहरू रिपोर्ट के जवाब में, नेहरू रिपोर्ट की मुस्लिम कुछ तजावीज़ के जवाब में कायदे आज़म ने अपने 14 नुकात पेश किए और कहा कि नेहरू रिपोर्ट हमारी नुमाइंदगी नहीं करती, 14 नुकात मुसलमानों की नुमाइंदगी करते हैं और आइंदा हमें ऐसी कोई बात काबिल कबूल नहीं होगी जो 14 नुकात से हमआहंग ना हो। उन्हीं 14 नुकात को बाद में तजावीज़ दिल्ली की शक्ल दी गई। तो इस तरह नेहरू रिपोर्ट और तजावीज़ दिल्ली, नेहरू रिपोर्ट के जवाब में तजावीज़ दिल्ली आती हैं। इसके बाद बात को आगे बढ़ाते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को नाफिज किया जाता है, जिसके तहत आम इंतखाबात होते हैं। इस वक्त तक मुस्लिम लीग मुंतशिर थी, गिरोहबंदी का शिकार थी। नतीजा ये हुआ कि मुस्लिम लीग ये इलेक्शन हार गई और कांग्रेस इस इलेक्शन में कामयाब हुई और इस तरह 1937 में कांग्रेस ने मुख्तलिफ 6 सूबों में हुकूमत बना ली, वजारत बना ली। कांग्रेस हुकूमत में आ गई। मुसलमानों के लिए दायरे हयात और तंग हो गया, जिंदगी और तंग हो गई, लेकिन अल्लाह की कुदरत देखें, ये भी बेहतर ही हुआ एक तरह से। किस तरह से? वो चंद भोले भाले मुसलमान जो कांग्रेस को अब भी अपना वेलविशर समझते थे, बहीखा समझते थे, हकीकत आश्कार हुई। कांग्रेस का मकरूह चेहरा सामने आया जब इक़्तिदार मिली। नतीजा ये निकला कि मुसलमानों की आंखें खुल गईं और वो मुस्लिम लीग में जोगदर्द और शामिल हुआ है, जिसका नतीजा हुआ कि उसके बाद अगले इलेक्शन में मुस्लिम लीग भरपूर तरीके से कामयाब हुई। अगर कांग्रेस का घिनौना किरदार सामने ना आता तो शायद मुसलमान अब भी कांग्रेस के धोखे में रहते। कांग्रेसी वजारतों ने मुसलमानों के खिलाफ बहुत सी एलानी और खुफिया मसाई की कोशिशें की। बात को आगे बढ़ाते हैं जी। 1937 में लखनऊ में मुस्लिम लीग का सालाना इजलास हुआ, इंतहाई अहम था। इस इजलास में दरअसल असूली तौर पर फैसला कर लिया गया था कि अब मुस्लिम लीग महज रियायतें और तहफ़्फ़ुज़ात नहीं मांगेगी, बल्कि हमारा अगला लहअमल एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क का क़याम होगा। मुस्लिम लीग के लखनऊ के इजलास में इसका फैसला तो कर लिया गया था, लेकिन बाकायदा ऐलान ना किया गया और खोस किया जाता रहा तकरीबन 3 साल, हत्ता कि 1940 में लाहौर में करारदाद पाकिस्तान में इसकी मंजूरी दी गई। जब ये मंजूर हुई थी इसका नाम करारदाद लाहौर था, लेकिन बाद में इसको करारदाद पाकिस्तान 1940 करार दिया गया। ये इंतहाई शानदार मौका था मुस्लिम तहरीक में, जहाज मीनार पाकिस्तान है। मुसलमानों ने अपनी मकसद का तयन कर लिया था, मंजिल हयात का तयन कर लिया था। उन्होंने एक आज़ाद वतन का शानदार मंसूबा बांध लिया था, जिससे मुसलमानों में एक जोश व जज्बा पैदा हुआ, एक बरकी लो दौड़ी। देखिए, आप कहीं जा रहे हैं, मंजिल दूर है, थकावट भी हो सकती है, मायूसी भी हो सकती है, लेकिन सोचिए एक मोड़ पर अचानक मंजिल आपके सामने आ जाए, खा कितनी ही दूर हो, तो एक नया जज्बा, तवानाई महसूस होती है। ऐसे ही करारदाद पाकिस्तान ने मुसलमानों ने एक नया जज्बा पैदा किया। मुसलमान हजरत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वलवला अंगेज़ क़यादत में इकट्ठे हो गए। उसके बाद आम सिलसिला चलता रहा। आम इंतखाबात का ऐलान हुआ दोबारा। 1945-46 में आम इंतखाबात हुए। मुस्लिम लीग इकट्ठी हो चुकी थी, कायद आज़म के तहत एक झंडे तले जमा थी। नतीजा ये हुआ कि मुस्लिम लीग ने शानदार फतह हासिल की। तमाम की तमाम मरकज़ी असम्बली की नशिस्तें मुसलमानों ने 100% जीत ली। सूबाई असम्बलियों में भी 90% से ज़्यादा अक्सरियत हासिल कर ली ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने। और जो मरकज़ी आर्जी हुकूमत बनाई गई थी कांग्रेस और मुस्लिम लीग की, उसमें शमूलियत इख्तियार कर ली। याद रखिए,
ان انتخابات کی اہمیت یہ تھی، اس بنیاد پر لڑے گئے تھے، بنیادی کوشچن ایک ہی تھا کہ کیا کانگریس کا دعویٰ یہ تھا کہ وہ تمام ہندوستان کی نمائندگی کرتی ہے۔ مسلم لیگ کا کہنا یہ تھا کہ وہ صرف ہندوؤں کی نمائندگی کرتی ہے، مسلمانوں کی نمائندگی صرف مسلم لیگ کرتی ہے۔ اسی بات کو جانچنے کے لیے عام انتخابات 1945-46 کے ہوئے، جس میں مسلم لیگ کا موقف درست ثابت ہوا۔ مسلم لیگ نے تمام نشستیں جیت لیں، جس سے پاکستان کی راہ ہموار ہو گئی۔ اب انگریز حکومت اور کانگریس کی ہندوؤں کی اکثریت کے پاس کوئی چارہ نہ رہا تھا پاکستان بنانے کے علاوہ۔ نتیجہ یہ ہوا کہ فروری 1947 میں انگریز حکومت کو اعلان کرنا پڑا کہ مسلمانوں کے لیے الگ آزاد وطن قائم کر دیا جائے گا 1948 تک۔ لیکن حالات یوں بگڑے کہ انگریزوں کو پہلے ہی 1947 میں ہی پاکستان کے قیام کا اعلان کرنا پڑا۔ 3 جون 1947 کو منصوبہ پیش کیا گیا، جس کے تحت 14 اگست 1947 کو پاکستان وجود میں آ گیا۔ دنیا کی سب سے بڑی اسلامی نظریاتی مملکت وجود میں آ گئی۔ اس قیام پاکستان میں جنوری 1947 سے ایک زبردست تحریک کا بھی بہت بڑا کردار تھا۔ پاکستان بننے سے پہلے بھی بعد میں بھی فرقہ وارانہ فسادات کا آغاز ہوتا ہے، مسلمانوں کا منظم قتل عام ہوتا ہے، لیکن پاکستان بن جاتا ہے۔ یاد رکھیے، آزادی بھیک میں نہیں ملا کرتی، آزادی ظالم سے چھیننی پڑتی ہے، اس کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں، خون بہانا پڑتا ہے، کوڑے کھانے پڑتے ہیں، جیلوں میں جانا پڑتا ہے۔ مسلمانوں نے یہ سب کیا اور دنیا کا سب سے بڑی شاندار اسلامی ریاست پاکستان قائم ہو گئی۔ یہاں تک تو قیام پاکستان تک تھا۔ آخری 2 پیراگراف میں بتایا گیا ہے کہ اس کے بعد استحکام پاکستان کے تقاضے کیا ہیں۔ پاکستان تو بن گیا، استحکام کے تقاضے کیا ہیں، پاکستان کن اصولوں پر چلے گا۔ یہ قوت آفرین انقلاب تھا پاکستان کا قیام، یہ کن بنیادوں پہ چلے گا۔ یہاں جمہوریت ہوگی، یہاں آزادی ہوگی، یہاں مساوات کے اصولوں کو سامنے رکھا جائے گا۔ پاکستان کیا ہے؟ پاکستان کا نسب العین اسلام ہے، وہ اسلام جو قرآن پاک ہمیں بتاتا ہے، وہ اسلام جس کا نمونہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیش کیا۔ یاد رکھیے، پاکستان وہ مملکت ہے جس پر اللہ کی رحمت کا سایہ ہے۔ یہ لیلۃ القدر کی مقدس رات وجود میں آئی، یقیناً اس پہ اللہ کی رحمت کا سایہ ہے۔ آپ نے تاریخ پڑھی ہوگی، ہمیں بہت برے حکمران بھی ملے، بد کردار حکمران بھی ملے، نااہل حکمران بھی ملے، لیکن یہ ملک موجود ہے، ترقی کر رہا ہے، تو ایک ہی وجہ ہے کہ اس پہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا سایہ ہے۔ یہ وہ نظریہ ہے جو عملاً وجود میں آیا۔ مرکزی نکات کو میں خوبصورت شعر پر ختم کروں، پاکستان نظریہ بھی، پاکستان یقین بھی ہے، پاکستان نظریہ بھی، پاکستان یقین بھی ہے، پاکستان عقیدہ بھی، پاکستان زمین بھی ہے۔ یہ وہ عقیدہ ہے جو عملاً وجود میں آیا اور ایک نظریاتی بنیاد پر ایک تحریک پر ایک ملک بنا جو موجود ہے اور انشاءاللہ رہتی دنیا تک موجود رہے گا، رہتی دنیا تک یہ ملک ترقی کرتا رہے گا۔ آئیے عہد کریں کہ اس ملک کی ترقی، فلاح و بہبود، استحکام میں ہم اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ یہ تو چند بنیادی نکات تھے، میں نے پہلے لیکچر کی شروع میں عرض کیا تھا۔ اس میں ہم نے مجموعی تناظر میں تحریک پاکستان اور اہم واقعات کو دیکھا ہے۔ یہ آپ کے خلاصے کے بھی اہم واقعات تھے، یہ آپ کی سیاق و سباق کے بھی اہم واقعات تھے۔ اگلے 2 لیکچرز میں ہم پیراگراف کے اعتبار سے اس کو دیکھیں گے کہ مزید تشریح کریں گے۔ آج کا لیکچر یہاں پر مکمل ہوتا ہے۔ پیراگراف کی تشریح کے ساتھ اگلے لیکچر میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔